अस्सलाम वालेकुम। इस वक्त मैं आपको ये लाइव विजुअल जो दिखा रहा हूँ, ये अशाजीपोरा जमात अहले हदीस के ईदगाह से ये दे रहा हूँ। तो फिर मुझे यही उम्मीद है जो भी लोग ये देखेंगे उससे सबसे पहले लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें ताकि ये और लोगों तक ये मैसेज पहुँचे। ये जमात अहले हदीस की जानिब से यहाँ पर ये जो डोनेशन का ये सामान लोगों तक, उन वार्ड वन वालों के लिए जिनको आग से मुतासर हुए उन लोगों तक ये पहुँचाने के लिए शाना बशाना हर वक्त गड़ी हर लम्हा उनके साथ है दुख दर्द में। तो फिर मैं आप लोगों को यहाँ पर एक जीज़त इंसान से मिलवाना चाहता हूँ जो खुद किसी तारीफ़ का मोहताज नहीं है। आप लोग खुद इससे जाने कि ये किस कदर यहाँ पर किस कदर किया जाता है। अस्सलाम वालेकुम सर, ये जो यहाँ पर मैं ये देख रहा है, ये प्रोग्राम चल रहा है आपकी जानिब से, जमात अहले हदीस की जानिब से, तो आप इसके बारे में हमें थोड़ी सी जानकारी दीजिए ताकि हम ये लोगों तक ये मैसेज पहुँचा दें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये जो सामान आप यहाँ देख रहे हैं जिसकी स्टार्टिंग अभी हो रही है, ये मुलवाड़वन जो ज़िले कश्तवाड़ में एक गाँव पड़ता है जहाँ पर आग की एक हौलनाक वारदात रोनुमा हुई जिसमें 80 से ज़ायद मकानात जल गए हैं और 100 की तादाद में घराने जो हैं मुतासिर हुए हैं। कुछ घर बिल्कुल मुकम्मल तौर खाकिस्तर हुए हैं। तो उनके लिए जमात अहले हदीस ज़िला इस्लामाबाद उसी दिन से मुतहर्रिक हुआ और अपने तमाम इकाइयों, हल्का जात, तहसील, वहाँ तक हमारे सदर ज़िला मोहतरम मोहम्मद इश्तियाक मिसगर साहब ने फौरी तौर पर अपने कारकुनान को मुस्तैद किया ताकि वो उन लोगों के लिए रिलीफ जमा करें जिसमें नकदी और मलबूसात की सूरत में, जिन्स अजनास की सूरत में, या खाने पकाने के जो बर्तन होते हैं, जो भी ज़रूरियाती ज़िंदगी होती है, उनके लिए अवामुन्नास के सामने गए। हर इलाके में हमारे कारकुनान और वही चीज़ें यहाँ पर बिखरी पड़ी हुई हैं जो आप देख रहे हैं। तो सर मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ, आप लोगों को इसके बारे में क्या कुछ कहना चाहते हैं जो कि ज़रूरी इंफॉर्मेशन है? चूँकि हम मुसलमान हैं, हमारा ईमान है अल्लाह और उसके रसूल पर। जो ही कोई मुसलमान मुसीबत में आ जाता है तो इस्लाम हमें यही तालीमात देता है कि आप अपने मुसलमान भाइयों के लिए हमदर्द और उनके लिए ऐसे खैर खा बनिए जैसे कि आप अपने लिए हैं। तो यही वजह है कि कुरान की तालीमात जो हमें समझाती हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात जो हमें मालूम है, उसमें यही है कि मोमिन खैर खा होना चाहिए, मोमिन ताउन के लिए आगे आगे होना चाहिए। तो यही वजह है कि हम मुस्ताद हो जाते हैं और अपने मुसीबत ज़दगान भाइयों को मदद फराहम करते हैं। और एक भाई के साथ यहाँ पर मैं आपको तारुफ करवाने जा रहा हूँ जो खुद बता देगा कि इस कैंपेन जो यहाँ पर चलाई जा रही है इसके बारे में हमें जानकारी देंगे ताकि हम लोगों तक ये पहुँचा दें। जी हाँ, आपका शायद इशारा है हमारे सदर ज़िला मोहतरम इश्तियाक अहमद मिसगर की तरफ जो यहाँ खड़े हैं। आगे जो भी सवालात हैं आपके, आप उनसे कीजिए, वो इंशाल्लाह आपको भरपूर जवाबात देंगे और मुतमईन करेंगे। मोहतरम इश्तियाक अहमद मिसगर साहब। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चैनल पर खैर मकदम करता हूँ और साथ ही साथ मैं आपसे सर ये जानना चाहता हूँ कि आपको अगर अपनी जानिब से कुछ इन्फॉर्मेशन है लोगों तक, जैसा कि मैंने यहाँ पर देखा है घास लाया है, बहुत से विजुअल मैंने दिए हैं, लेकिन इस किस्म का विजुअल मैं पहली बार यहाँ पर दिखा रहा हूँ कि घास भी, क्योंकि उनके पास माल मवेशी भी होंगे तो फिर ज़रूरी है कि उनको घास की भी ज़रूरत है। और क्या क्या कुछ कहना चाहते हैं सर आप उन लोगों के लिए? जैसा कि आपका फरमान ये सही है कि यहाँ पे बहुत सारा अभी जो मटेरियल आया है लोगों की तरफ से, तो अल्लाह की ये रहमत है कि उसने हमें ऐसे कामों के लिए तौफीक अता किया है। असल में मसला ये है कि जमात अहले हदीस जम्मू कश्मीर एक मुनज़्ज़म तंजीम है जो पूरे जम्मू कश्मीर में से इस वक्त इस ड्राइव के लिए अपने कारकुनान से इस वक्त जो इस मैदान में हैं, जो हमारे जो भाई वार्ड वन में जिनके कम से कम 100 घराने ये नज़र आतश हो गए, तो उनके लिए कुछ ना कुछ मावनत किया जाए कि यही हमें तालीमात मिलती है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन नफ़्फ़स अन मुमिनिन मिन क़ुरबतिन मिन क़ुरबिद दुनिया नफ़्फ़सल्लाहु अन्हु मिन क़ुरबतिन मिन क़ुरबि यौमिल क़ियामा। तो यह हमें इस्लाम की तालीम है
کہ جو انسان اپنے بھائی کے لیے اپنے آپ کو معاون و مددگار پیش کرے گا، جو دنیا میں اس کی مدد کرے گا کسی بھی مصیبت کے وقت، تو اللہ تعالیٰ اس کو محشر کے میدان میں اس کی ایک پریشانی دور کرے گا۔ تو یہ ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیم ہے۔ البتہ آپ جو دیکھ رہے ہیں اس وقت جمعیت علیہ جموں کشمیر، یہ ضلع اسلام آباد جو اس وقت سرگرم ہے اس حوالے سے کہ اپنے مسلمان بھائیوں کے لیے کچھ امداد فراہم کرے، لیکن وہیں پہ میں لوگوں سے بھی اپیل کرنا چاہوں گا، جس طرح انہوں نے ہمیں اپنا تعاون پیش کیا اس کے لیے میں ان کا بہت مشکور ممنون ہوں۔ انہوں نے بہت حد تک ہمیں مالی صورت میں بھی معاونت کی یا جنسی صورت میں بھی معاونت کی۔ البتہ ایک حدیث مبارک کی نظر میں آپ سے یہ بات کرنا چاہوں گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یؤمنون حتی یحب لأخیہ ما یحب لنفسہ، یعنی تب تک ایک انسان اچھا مومن نہیں ہو سکتا جب تک وہ اپنے بھائی کے لیے بھی وہی پسند نہ کرے جو وہ اپنے لیے پسند کرتا ہے۔ تو جیسے ہم اس آنے والے سردیوں کے موسم میں اپنے گھروں میں اپنے ارد گرد ہر طرف سے اپنے آپ کو آرائش یا آرام یا گرمی رکھنا چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ یہ دور دراز علاقہ جو ٹھنڈ جہاں پہ کم سے کم 5 فٹ 6 فٹ برف رہتی ہے، وہاں کے لوگوں کو بھی ہم وہ راحت اور آسانی میسر کر سکے تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس کا خیر بدل دے دے۔ البتہ لوگوں نے تو تعاون بہت کیا، البتہ کچھ لوگ جو ہوتے ہیں ان سے میری گزارش ہے کہ حدیث مبارک کے حوالے جو انہوں نے یہاں پہ اپنا جنس دیا ہے یہ کسی حد تک معیاری نہیں ہے، کیونکہ جو اپنے لیے پسند کرو گے وہی بھائی کے لیے بھی پسند کرو۔ تو لوگوں سے میں اگر دوبارہ کوئی ایسی آفت آ جائے، اللہ بچائے، کسی بھی جگہ کوئی بھی تنظیم کوئی بھی مسلمان کا جو ٹرسٹ ہے یہاں پہ جو جتنے تنظیمیں کام کر رہی ہے، کوئی بھی آپ سے اپیل کرے تو ان کے لیے اچھا خاصا مدد آؤ، اچھا سا مدد آؤ احسن العمل کے حساب سے۔ تو میں لوگوں کا بھی پھر سے شکریہ کرتا ہوں جو انہوں نے ہمیں اس قدر تعاون بخشا ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں میں آپ کو ایک دکھاؤں گا کہ لوگوں کے جتنے بھی گھروں میں پرانے سب چیزیں تھے وہی ڈونیٹ کر دیے۔ البتہ اس کے بغیر بھی بہت سارا کچھ آیا ہے جو قابل دید ہے، جو قابل تعریف ہے، ان لوگوں کا میں بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تو سر آپ اس میں یہی انفارمیشن دینا چاہتے ہیں کہ لوگوں کو کہنا چاہتے ہیں کہ اگر دینا ہی ہے تو پھر کم از کم اچھا دے دو۔ ہاں وہی میری جلے ہوئے یا پھٹے ہوئے کپڑے جہاں جو یوز کیے ہوئے ہیں ان کپڑوں سے گریز کرے، کیونکہ یہ بھی ہماری طرح انسان ہی ہے جن کا اس وقت یہ مصیبت آیا ہے۔ تو پھر اور کچھ سر کہنا چاہتے ہو؟ میری آپ سے یہی گزارش ہے، میں نے حدیث مبارک کے حوالے سے آپ سے کہا کہ لا یؤمنون حتی یحب لأخیہ ما یحب لنفسہ، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آپ تک ایمان والے اچھے ایمان والے نہیں ہو جب تک آپ وہی چیز پسند نہ کرو گے اپنے بھائی کے لیے جو اپنے آپ کے لیے پسند کرو گے۔ تو جہاں تک حالت دیکھی جاتی ہے ان کپڑوں کی، تو میں اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ایمان کامل عطا کرے اور اچھا خاصا توفیق دے، کیونکہ جب دینا ہی ہے تو اللہ کی راہ میں سب سے پیاری چیز قربان کر دو، وہ اللہ کو پسند ہے۔ البتہ جمعیت اہل حدیث جموں کشمیر اسی دن سے متحرک ہے جس دن یہ واقعہ رونما پیش آیا۔ ہمارے صدر محترم نے اسی وقت اپنے تمام کارکنان، چاہے ضلعی سطح پر ہو، چاہے تحصیل سطح پر ہو، چاہے حلقہ صدور ہو یا مقامی جمعیات جو ہو، سب اسی دن سے متحرک ہو گئی ہے۔ یہ ایک خالی آپ ڈسٹرکٹ اسلام آباد کی، یہاں سے باقی اضلاع بھی جو ہیں جیسے کپوارہ ہے، جیسے ہندوارہ ہے، جیسے بارہمولہ ہے، بڈگام ہے، سری نگر ہے، سب اسی طرح جٹے ہوئے ہیں تاکہ ہم ان کو لیے ان انسان یا ان بستی والوں کے لیے وہ چیز فراہم کر سکے جو ان کی بنیادی سہولیات ہے۔ تو سر میں آپ کا تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اپنے اس چینل پر آنے کے لیے۔ تو پھر ساتھ ہی ساتھ میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں، میں نے دیکھا ہے میری عمر اس وقت 53 سال ہے، تو پھر میں نے بھی دیکھا ایک وقت مجھے بھی ایک مصیبت آیا، تو پھر اس وقت بھی جمعیت اہل حدیث نے مجھے اچھا خاصا رقم دے کر مجھے ڈاکٹر کے پاس جانا پڑا چندی گڑھ، تو پھر انہوں نے مجھے علاج معالجے کے لیے پیسے دیے۔ اسی خواہش کے ساتھ میں یہاں پر آپ لوگوں سے جڑ چکا ہوں کہ تاکہ ان لوگوں کے لیے بھی آپ معاونت کریں، تاکہ ان لوگوں کا بھی بسیرا ٹھیک ڈھنگ سے ہو جائے۔ میں آپ سے یہی کہنا چاہتا تھا، یہ جمعیت اہل حدیث جو کہ اننت ناگ یہ چلاتے ہیں، تو پھر ان کا میں شکریہ ادا کرتا ہوں اپنے اس چینل پر۔ بہت ہی چینل آپ سے سپورٹ آف جمعیت اہل حدیث
ईदगाह अनंतनाग। इस हवाले से मैं एक बात मजीद ऐड करना चाहूँगा कि आप लोग सब इस बात से वाकिफ़ है कि जमात अहले हदीस हमेशा रिफाई काम में सफ़ अव्वल पर काम करती आई है। यहाँ के बुनियादी सतह पर हल्के सतूर पर जितने भी हैं हम हमेशा जब भी कोई नागानी आफत आती है तो इंशाअल्लाह जमात अहले हदीस जम्मू कश्मीर हमेशा अपना ताउन सफ़ अव्वल पर पेश करती है। आप देखिए बिलखुसूस ज़िला इस्लामाबाद के हवाले से यहाँ पे इस वक्त 2 रिफाई बड़े इदारे हमारे हैं, जैसे सल्फिया फाउंडेशन शेरबाग है, जैसे दारुल खैरिया है, और मजीद इस तरह भी बहुत सारे बैतुल माल हैं जो अपने तौर पर अपने तर्ज़ पे अपने इलाक़ों में इस वक्त जमीयत के बैनर के तले इन सब कामों को अंजाम देते हैं जो इंसानियत की भलाई के लिए हो, जो इंसानियत की खैर खाई के लिए हो, या ज़रूरतमंद या इसके बग़ैर भी जितने भी मुसीबत ज़्यादा लोग होते हैं उनके लिए वो कुछ ना कुछ तो आसानी मैसर करते रहते हैं। थैंक यू सर, मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। जज़ाकल्लाहु खैर व अहसनुल जज़ा।